बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का बयान हज़रत अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो और हज़रत बीबी फ़ातिमा तो ज़ुहरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के बारे में है, जिनकी बातें सुनकर आप बेसाख्ता कमेंट बॉक्स में सुबहान अल्लाह कहने पर मजबूर हो जाएंगे। तो चलें जी, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक दिन हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो हज़रत आयशा के हुजरे में तशरीफ़ फरमा हुई। आप हुजरे में दाखिल हुई तो देखा अम्मा आयशा सहन में कुछ काम कर रही थी और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर तशरीफ फरमा है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को देखा तो तमाम काम छोड़कर आपकी तरफ बढ़ी और सलाम दुआ करने के बाद आने की वजह पूछी तो बेटी फ़ातिमा ने फरमाया, मैं बाबा हुजूर से मिलने आई हूँ। हज़रत आयशा ने फरमाया, अच्छा, मैं देखती हूँ कहीं आपके बाबा हुजूर आराम तो नहीं फरमा रहे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ये फरमाकर कमरे में दाखिल हुई तो देखा सरवरे कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाग रहे थे। आपने अर्ज़ की, आपकी प्यारी बेटी फ़ातिमा आई हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप इन्हें अंदर भेज दे। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो अंदर दाखिल हुई तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी शफ़क़त से आपको अपने पास बिठाया और फरमाया, बेटी फ़ातिमा, आपका कैसे आना हुआ? तो आपने अर्ज़ की, बाबा हुजूर, आपकी अज़वाज की तरफ से एक दरख्वास्त लेकर हाज़िर हुई हूँ। तब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा। बीबी फ़ातिमा ने अर्ज़ किया, बाबा जान, जब आप अम्मा आयशा की तरफ तशरीफ़ फरमा होते हैं तो सहाबा इकराम बड़े बड़े तोहफे तहाइफ आपको भेजते हैं, आपको हदिये भिजवाते हैं। जबकि आप किसी दूसरी ज़ौजा की तरफ तशरीफ़ फरमा होते हैं तो बहुत कम तोहफे और हदिये भेजे जाते हैं। आप सहाबा इकराम को हुक्म दें ये फ़र्क ना किया करें, बल्कि आप जहाँ भी हों वहाँ तोहफे तहाइफ भिजवाया करें। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि मैं ये सारी गुफ्तगू सुन रही थी मगर मैं खामोश थी। बेटी की बात सुनकर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ मेरी प्यारी बेटी, जिसे मैं मोहब्बत करता हूँ तो क्या तू उससे मोहब्बत नहीं रखती? सैयदुल फ़ातिमा ने फरमाया, बाबा जान, बिल्कुल मैं उनसे मोहब्बत करती हूँ। फिर फरमाया, बेटी फ़ातिमा, आप अम्मा आयशा से प्यार किया करो, हज़रत आयशा से मोहब्बत किया करो, क्योंकि मैं भी उनसे मोहब्बत करता हूँ। सुबहान अल्लाह। तो बीबी फ़ातिमा ने ये बात सुनी और वापस चली गई और तमाम अज़वाज मुतहरात को बयान कर दिया। अपनी प्यारी बेटी सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को माँ आयशा से मोहब्बत की तलकीन खुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दी थी। फिर कैसे ये तसव्वुर भी किया जा सकता है कि बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो और अम्मा आयशा के दरमियान नफ़रत का कोई ताल्लुक था। अब बीबी फ़ातिमा के लिए अम्मा आयशा के अल्फाज मुलाहिज़ा फरमाइए। आप फरमाती हैं, मैंने किसी को नहीं देखा जो अदात मुबारका और सूरत के लिहाज से, चलने फिरने और उठने बैठने और बात करने के लिहाज में हूबहू नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा हो। हज़रत बीबी फ़ातिमा नबी पाक का साया थी। जब बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हुज़ूर की खिदमत में तशरीफ़ लेकर आती, मेरे आका सरकार दो आलम अपनी बेटी के लिए उठ जाते, सुबहान अल्लाह, पेशानी को चूमते और फिर अपनी मजलिस में प्यार से अपने पास बिठाते। सिर्फ यही नहीं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद भी अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और बीबी फ़ातिमा तो ज़हरा के दरमियान बहुत ही मोहब्बत भरा ताल्लुक़ रहा। एक मरतबा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा साथ बैठी हुई थी। अगरचे माँ बेटी का रुतबा था, लेकिन उम्र में ज़्यादा फ़र्क ना होने की वजह से आपस में मोहब्बत और प्यार बहुत ज़्यादा था। बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अम्मा आयशा की तरफ देखकर मुस्कुराईं और कहा, मेरे दिल में एक बात आ रही है कि आपके वालिद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं, जबकि मेरे वालिद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। ये सुनकर हज़रत आयशा तड़प उठी और फरमाने लगी, फ़ातिमा, आपने सच कहा है, हमें ईमान मिला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके, हमें कुरान मिला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके, हमें अल्लाह ताला की मार्फत मिली नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके। आपने बेहद तारीफ़ की। इतनी तारीफ़ करने के बाद फरमाने लगी,
اے فاطمہ میرے ذہن میں ایک اور بات بھی آ رہی ہے۔ بی بی فاطمہ نے پوچھا جی کون سی بات؟ تو حضرت عائشہ فرمانے لگی میرے دل میں یہ بات آ رہی ہے فاطمہ آپ کے خاوند حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جبکہ میرے خاوند حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ سبحان اللہ۔ یہ بات سن کر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگی اماں عائشہ میرے دل میں ایک اور بات آ رہی ہے۔ یہ کہہ کر فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چپ ہو گئی۔ پھر اماں عائشہ فرمانے لگی ایک اور بات ہے جو میرے دل میں آ رہی ہے۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جی وہ کون سی بات؟ تو آپ نے فرمایا قیامت کے دن جب ہم اٹھائے جائیں گے تو آپ کا ہاتھ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں ہوگا اور میرا ہاتھ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ میں ہوگا۔ پھر تھوڑی دیر خاموش رہنے کے بعد اماں عائشہ کہنے لگی فاطمہ میرے ذہن میں ایک اور بات آ رہی ہے، تو خاتون جنت ہے، تو جنتی عورتوں کی سردار ہے اور تو جنت میں جب تخت پر بیٹھے گی تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے ساتھ ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ مگر فاطمہ جب جنت میں تخت پر بیٹھوں گی تو میرے ساتھ سرور کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ اللہ رب العزت نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اتنی سمجھ عطا فرمائی تھی کہ وہ خود فرمایا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایسی باتیں عطا کی ہیں جو کسی اور بیوی کو نہیں ملی۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ میں سب سے پہلی بیوی ہوں جو کنواری نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نکاح میں آئی۔ سبحان اللہ۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں بدر کی رات نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کچھ ڈھونڈ رہے تھے تو میں نے پوچھا یا رسول اللہ آپ کیا ڈھونڈ رہے ہیں؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں کوئی کپڑا تلاش کر رہا ہوں تاکہ اسلام کا جھنڈا لہرا سکوں۔ آپ نے فرمایا میں نے اپنے ایک دوپٹہ جس کی زمین سفید تھی جس پر کالی دھاریاں بنی ہوئی تھی نبی پاک کے سامنے پیش کر دیا۔ نبی پاک نے میرے دوپٹے کو اپنے ہاتھ سے اسلام کا جھنڈا بنا کر لہرایا اور یہ اعزاز بھی مجھے اللہ کی طرف سے نصیب ہوا۔ منافقین نے مجھ پر بہتان باندھے تو ان سے پہلے حضرت یوسف علیہ السلام پر بھی اسی طرح کی تہمت لگائی گئی اور اس کے بعد حضرت بی بی مریم پر بھی تہمت لگائی گئی، مگر اللہ رب العزت نے ان معصوم لوگوں کی تہمتوں کو معصوموں کی زبانوں سے روک دیا۔ چھوٹے بچوں نے اس بات کی گواہی دے دی کہ یہ لوگ پاک ہیں، تہمت سے بری ہیں، اور جب مجھ پر تہمت لگائے گی تو اللہ تعالیٰ نے چھوٹے بچوں سے گواہی دلوانے کی بجائے خود اپنے کلام مبارک میں میری پاک دامنی کی گواہی دی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری مرتبہ بستر علالت پر تھے تو آپ کا چہرہ انور اور سر مبارک میری گود میں تھا۔ میری نگاہیں آپ کے چہرے مبارک پر لگی ہوئی تھی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب وقت نزاع آیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سر مبارک میری گود میں تھا جب آپ اس دنیا سے رخصت فرما گئے۔ انا للہ علیہ و انا راجعون۔ امید کرتی ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس قسم کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو آپ سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو فیملی فرینڈ میں شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔